बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन पसे पर्दा प्रोग्राम के साथ मैं हूं नैयर अली। नाजरीन, आज के पसे पर्दा में हम बात करेंगे सानह मस्तूंग के हवाले से। मस्तूंग में मदीना मस्जिद में दहशतगर्दी का वाक़या होता है। 60 अफराद अब तक की इत्तलात के मुताबिक जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 130 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हैं। इस अफसोसनाक वाक़े के हवाले से जो तफसीलात अब तक सामने आए हैं, उसके मुताबिक ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस था, जिसमें ये खुदकुश धमाका किया गया है। 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया है। सरकारी तौर पर तमाम सरकारी इमारतों पर परचम सरनगूर रहने के हवाले से कहा गया है, बल्कि इसके साथ साथ जो नामालूम अफराद हैं उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अभी तक किसी भी जो दहशतगर्द तंजीम है उन्होंने जिम्मेदारी नहीं कबूल की है इस हमले की। आईजी बलूचिस्तान का ये कहना है कि रॉ जो है इस हमले में मुलव्विस हो सकती है, लेकिन अभी तक जो है वो बाकायदा तौर पर कोई इस हवाले से हतमी तौर पर इत्तलात सामने नहीं आ सकी हैं। इसके साथ साथ हंगू की तहसील दुआबा के थाने में मस्जिद में नमाज जुमा के दरमियान खुदकुश धमाका होता है। 5 अफराद जाँ बहक और 2 ज़ख्मी हुए हैं इस अफसोसनाक वाक़े में। और जो तफसीलात अब तक सामने आई हैं वो यही आई हैं कि 2 दहशतगर्दों ने मस्जिद के अंदर घुसने की कोशिश की, पुलिस की जानिब से रोका गया। बड़ा ही जो है वो एक ज़बरदस्त और स्विफ्ट एक्शन पुलिस की जानिब से देखने में आया। एक हमलावर को रोक लिया गया, जबकि दूसरा जो है वो मस्जिद के अंदर घुसने में कामयाब हो गया। लेकिन इसके साथ साथ एक अहम जो ये तो सिर्फ हम मस्तूंग की और हंगू की बात कर रहे हैं, लेकिन पंजाब जो है वो भी महफूज नहीं है। पंजाब में मियाँ वाली चेक पोस्ट पर कुन पेट्रोलिंग पोस्ट के करीब जो है वो हमला किया गया है और 12 दहशतगर्दों ने हमला किया है। अब तक जो इत्तलात सामने आई हैं, एक सिक्योरिटी एहलकार जो है वो इसमें जाँ बहक हुआ है, 2 दहशतगर्द मारे गए हैं और बाकी जितने भी थे 2 के अलावा वो फरार हो गए हैं। पुलिस की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई है और आईजी पंजाब की जानिब से कहा गया है कि इसमें बैरूनी हाथ मुलव्विस है। तो मजमूई तौर पर हम देखते हैं कि मुल्क में दहशतगर्दी की लहर में एक इजाफा देखने में आ रहा है। उधर ऑपरेशंस की जो हैं वो भी तेज़ किए जा रहे हैं। वो तमाम गैर कानूनी तारकीन वतन अफ़गान शहरी जो यहाँ पर मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर, उसमें से 800 अफ़गान बाशिंदों को गिरफ़्तार किया गया है CTD की जानिब से। 400 को कानूनी रिहायशी सबूत दिखाने पर जो है वो रिहा कर दिया गया, लेकिन बाकी जो 375 अफ़गान बाशिंदे हैं उनके पास कोई सबूत मौजूद नहीं था और अब उनको जो है वापस अफ़गानिस्तान बॉर्डर जो है वो भेजा जा रहा है, जहां उन्हें अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा। और ये इत्तलात भी सामने आई हैं पुलिस की जानिब से कि कई जराइम पेशा अफराद की निशानदेही भी हुई है अफ़गान जो बाशिंदे हैं उनके अंदर। लेकिन जो इसकी सारी सूरत हाल है अमन व अमान की, इसके जो असरात हैं वो भी सामने आ रहे हैं। और असरात ये हैं कि मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं कि KPK और बलूचिस्तान में इंतखाबी मुहिम चलाना मुश्किल हो गया है। इस सारी सूरत हाल के बाद क्या वहाँ पर इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो स्मूथली आगे बढ़ पाएगा? इसके साथ साथ निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी जो हैं वो कहते हैं कि मुल्क में दहशतगर्दी में रॉ मुलव्विस है और उन्होंने मस्तूंग हमले के हवाले से ये भी कहा है कि वो खून का बदला लेंगे, TTP और अफ़गान तालिबान का पीछा करेंगे। अब ये पीछा करेंगे, इससे उनका क्या मतलब है, इस हवाले से भी प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन एक और अहम डेवलपमेंट वो यूँ रही कि मस्तूंग और जोब में हालिया दहशतगर्द हमलों के हवाले से और इन सानहात के बाद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कोयटा का दौरा किया है और इस दौरे के दौरान उन्होंने ये कहा है कि 12 रबीउल अव्वल को दहशतगर्दी के वाक़यात ख़वारिज के मज़मूम अज़ाइम ज़ाहिर करते हैं। दहशतगर्दी को बैरूनी रियासती सरपरस्तों की पुष्पनाही भी हासिल है। ये बहुत बड़ा उनका एक बयान है जो सामने आया है और उन्होंने इस आज़म का इजहार भी किया है कि बदी की ताकतें रियासत और सिक्योरिटी फोर्सेस की भरपूर ताकत का सामना करती रहेंगी। और उन्होंने ये भी कहा है कि मुसल्लह अफ़वाज, इंटेलिजेंस एजेंसीज़, कानून नाफिज करने वाले इदारे दहशतगर्दी की लानत को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। इन तमाम मौज़ूआत के हवाले से और कुछ मज़ीद सवालात भी हम सामने रखेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं निगरान वज़ीर इत्तलात व नशरियात मुर्तज़ा सोलंकी साहब। उनको गुफ्तगू में शामिल करते हैं। मुर्तज़ा सोलंकी साहब, आपको खुशामदीद कहूँगी अपने प्रोग्राम में। ये बताइएगा कि अभी हमने हालिया दहशतगर्दी की लहर में खासा इजाफा देखा है और आप भी इसके ऊपर गहरी नज़र रखे हुए हैं तमाम मामले के ऊपर। कहिएगा कि इस वक्त आपकी नज़र में ये सूरत हाल किस तरफ जा रही है? कुछ बेहतरी का इम्कान है आने वाले दिनों में? देखें, ये जो वाक़यात हैं दहशतगर्दी के, आपके इल्म में है कि अफ़गानिस्तान में
तालिबान की हुकूमत आने के बाद उनमें इजाफा हुआ है, और जो साल के पिछले 9 महीने हैं उसमें भी आपको एक तेज़ी नज़र आई है, जिसमें हमारे जो सिक्योरिटी के एहलकार हैं वो ज़ख्मी भी हुए हैं, शहीद भी हुए हैं, हमारे सिविलियंस, पुलिस के लोग भी। तो उसमें एक तेज़ी आई है, और इसमें कोई शक नहीं है कि जो लोग लाए गए थे एक एग्रीमेंट या एक अरेंजमेंट के तहत, उस पॉलिसी के नतीजे में कोई फ़ायदा नहीं हुआ, पाकिस्तान में अमन में कोई इजाफा नहीं हुआ, बल्कि अमन ख़राब ही हुआ है। तो ये तो एक कुछ इस तरह की पॉलिसीज़ हैं जिस पर जब अगला जो इजलास होगा नेशनल एक्शन पॉलिसी का, उस पे भी हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। लेकिन ये ज़रूर तशवीशनाक हैं, लेकिन इतने तशवीशनाक नहीं हैं कि हमारी रियासत की जो सलाहियत है अपने मुल्क का दिफा करने की, उसमें कोई कमी आई हो। तो बावजूद इस बात के कि इस पर हमें परेशानी ज़रूर है, लेकिन ये ऐसे मामलात नहीं हैं कि पाकिस्तानी रियासत इनका मुकाबला नहीं कर सकती। हमने इससे ज़्यादा जो खौफनाक जो वाक़यात हैं उनका मुकाबला किया है, और मुझे यकीन है कि हम अनकरीब इनका सही तरह से मुकाबला करेंगे। सोलंकी साहब, यकीनन हम सब पुरुमीद हैं कि मामलात जो हैं वो बेहतर होंगे। बलूचिस्तान, जीबी, कश्मीर, फाटा, हमारी वो तमाम फॉल्ट लाइंस जहाँ पर कहीं 1% भी चांस था कि उसको हिट किया जा सके, इस वक्त दुश्मन जो है वो उनको हिट कर रहा है, चाहे वो अफ़गानिस्तान से बैठ करके हिट कर रहा हो, चाहे वो भारत बजरिया अफ़गानिस्तान हिट कर रहा हो। तो हमें इसके ऊपर जो है वो एक स्ट्रेटजी की ज़रूरत है। तो एपिक्स कमेटी का इजलास होने जा रहा है, आपने भी उसका जिक्र किया मंगल के रोज़, तो उसके एजेंडे पर जो है वो कौन कौन से अहम नुकात हैं, और क्या हम देखेंगे कि कोई वाज़े एक लाएअमल जो है वो सामने आएगा? जी, मुझे यकीन है कि एक वाज़े लाएअमल सामने आएगा। उसका एजेंडा तो मैं अभी आपके साथ शेयर नहीं कर सकता, लेकिन ये तमाम जो वाक़यात हुए हैं, चाहे बलूचिस्तान में हुए हों, खैबर पख्तूनख्वा में हुए हों, वो तमाम जो है उन पर गौर खोज होगा। और पहले से एक हमारा ये एक नेशनल एक्शन प्लान आपके इल्म में होगा जी। तो उससे भी हमें बहुत कुछ इस्तेफादा हासिल करने की ज़रूरत है, और जो खिते में जो तब्दीलियाँ आई हैं उनको भी हम सामने रखेंगे। गुज़श्ता रोज़ मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो है वो एक खिताब के दौरान अपने ये बात कही है कि ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं, अगर इनमें इसी तरह से इजाफा होता रहा, सिर्फ अगस्त के महीने में जितनी कार्रवाइयाँ हुई उसका जिक्र आपने भी किया है, तो ये अगर इसी तरह से इजाफा होता रहा तो फिर हो सकता है कि इलेक्शन भी डिले हो जाएँ। इस खदशे का इजहार मौलाना फजलुर रहमान भी कर रहे हैं और दीगर सियासतदान भी कर रहे हैं। आपको क्या दिखाई दे रहा है? देखें, मौलाना साहब जो है वो एक बहुत बड़ी जमात के रहनुमा हैं, और उनका ताल्लुक उन इलाकों से है जो कि दहशतगर्दी से मुतासर हुए हैं। जी। तो उस हवाले से उनका गुफ्तगू करना समझ में आता है, और उनकी तशवीश जो है वो भी बजा है, क्योंकि उनकी जमात के काफ़ी लोग इसका निशाना बन चुके हैं। हाल ही में हाफिज हमदुल्लाह का आपके इल्म में होगा। जी। लेकिन हमने इससे बदतरीन किस्म की जो दहशतगर्दी की जो वारदातें हैं उनका मुकाबला किया है, आपके इल्म में होगा 2007 से। तो ये कोई ऐसा मामला नहीं है कि हमारी रियासत की जो इस्तेदाद है उसमें कोई कमी आई हो। पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी इदारे हैं वो बैटल हार्डन्ड इदारे हैं, और हमारे पीछे एक बहुत अच्छी इंस्टीट्यूशनल मेमोरी भी मौजूद है। तो मुझे नहीं लगता कि कोई जो खदशात हैं मौलाना के वो कोई दुरुस्त साबित होंगे। हम इसका सही तरह से मुकाबला कर पाएंगे, और जो इलेक्शंस हैं वो वक्त पर होंगे। अच्छा, इलेक्शंस इंशाल्लाह वक्त पर होंगे, ये तो पूरी तैयारी भी जो है इस वक्त जारी है। अगर हम देखें हल्का बंदियां भी जारी हैं, लेकिन अभी आपने नेशनल एक्शन प्लान का जिक्र किया था। मैं अपने आपको उसी मौजू तक महदूद रखते हुए आपसे ये जानना चाहूँगी कि नेशनल एक्शन प्लान की कुछ शिकों के ऊपर अमल दरामद हो गया था, कुछ पर रह गया था, और फिर आज हम देख रहे हैं कि दोबारा एक दफ़ा दहशतगर्दी सर उठा रही है। अक्सर उठाती रहती है क्योंकि हमारे साथ जो हमारे हमसाए हैं उनसे हमारी मोहब्बतें बहुत ज़्यादा हैं। तो अब जबकि दहशत
گردی دوبارہ سر اٹھا رہی ہے، تو کیا نیشنل الیکشن کے جو باقی جو شقیں ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنانا ضروری نہیں ہے، یا پھر جو ہے وہ کیا اس طرف ہماری توجہ نہیں ہے؟ ہم کب اس کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ آ سکیں گے کہ ہم عمل درآمد شروع کر دیں؟ نیشنل ایکشن پلان کے جو تمام نکات ہیں وہ ایک قومی بحث و مباحثے اور قومی قیادت کے جو مشورے ہیں اس کے نتیجے میں ہی سامنے آئے تھے. یہ درست ہے کہ جب یہ پلان بنا تھا اس وقت جو حالات تھے وہ مختلف تھے، آج مختلف ہیں، تو کچھ نئی تبدیلیاں ضرور آئی ہوں گی. تو ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے جو پچھلا تجربہ ہے اور جو نئے حالات ہیں اس کے حساب سے ایک پالیسی جو ہے وہ بنے گی. اور مجھے بالکل بھی کوئی پریشانی نہیں ہے کہ جو واقعات ہوئے ہیں ان کا سامنا کرنے میں ہمیں کوئی بہت زیادہ مشکلات پیش آئیں. سولنگی صاحب، ابھی آپ نے کہا کہ مشکلات پیش جو ہیں وہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں آئیں گی. ہم کس طرح سے جو ہمارا بارڈر ہے جو خاص طور پہ افغانستان کے ساتھ ہے اس کو کنٹرول کر پائیں گے؟ را کے ایجنٹس جو ہیں وہ ہمارے ملک کے اندر سے، وفاق کے اندر سے جو ہے وہ گرفتار ہو رہے ہیں، تو اس سلسلے میں کیا کوئی حفظ ما تقدم کے طور پر کہ آئندہ کوئی ایسی صورتحال کا ہمیں سامنا نہ کرنا پڑے، وزارت داخلہ کے ساتھ مل کر، وزارت دفاع کے ساتھ مل کر کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ ترتیب دی گئی ہے؟ جو بھی حالات ہیں ان کا صحیح طرح سے جائزہ لینے کے بعد کوئی حکمت عملی بنے گی. کچھ چیزیں پہلے سے طے شدہ ہیں، اس کے تحت ہم کام کر رہے ہیں، لیکن بہت ساری تفصیلات ایسی ہیں جو کہ میڈیا میں بتائی نہیں جا سکتی. سولنگی صاحب، لیکن میڈیا جو ہے وہ یقینی طور پر عوام کے ہی وہ جو سوالات جو ان کے ذہنوں میں ہوتے ہیں، خاص طور پر ان کی سیکیورٹی کو لے کر جو ہے وہ تشویش کا اظہار، اور 12 ربیع الاول جیسے واقعے کے اوپر اتنا بڑا سانحہ ہو جانا جو ہے وہ یقیناً تشویشناک بات ہے. تو ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ سلیپر سیلز موجود تھے، ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ہائیڈ آؤٹس موجود تھے، دہشت گردوں کی پناہ گاہیں موجود تھیں. ہماری جو پاک فوج ہے اس کے اندر پوری استعداد ہے کہ وہ ان تمام حملوں کو پہلے بھی کیٹر کرتی رہی، آئندہ بھی کیٹر کر لے. لیکن عوام یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کیا وہ محفوظ ہیں آئندہ، اور اس کے لیے کوئی اقدامات جو ہیں وہ ٹھوس طریقے سے کیے جا رہے ہیں. آپ عوام کو کیا کہنا چاہیں گے؟ جی، آپ اس بات پر بھروسہ رکھیں کہ آپ کے جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ مستعد ہیں. یہ دنیا کے جو بہت زیادہ جو طاقتور اور ایڈوانس ممالک ہیں، جی بالکل، وہاں بھی دہشت گردی کی وارداتیں ابھی ترکی میں ایک واقعہ جو ہے وہ حال ہی میں پیش آیا ہے. بالکل جی، جو دہشت گرد ہیں ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اگر 100 ان کے اہداف ہیں تو ان میں سے کوئی ایک کامیاب ہو جائے، اور جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ایک بھی نہ ہو پائے. تو یہ جو ایک اسیمیٹرک جو وار ہے وہ اتنی آسان نہیں ہوتی، جی. اور اس میں ایسا کوئی فول پروف سسٹم جو ہے وہ ڈیوائز کرنا ممکن نہیں ہوتا. کئی دفعہ اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں، لیکن اصل جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا آپ اپنی غلطیوں سے سیکھ رہے ہیں کہ نہیں سیکھ رہے ہیں. آپ جو ہے وہ مستقبل کے حوالے سے کوئی ایسے انتظامات کر رہے ہیں کہ جو نقصان ہے وہ کم سے کم ہو. اچھا، اس کے اوپر ایک ذمہ داری جو ہے وہ نگران حکومت کے اوپر بھی ڈالی جا رہی ہے کہ ظاہر ہے سیکیورٹی جو ہے اس وقت نگران حکومت کی ذمہ داری ہے، صوبوں میں بھی اور وفاق میں بھی. تو آپ کو لگتا ہے کہ نگران حکومت کو ناکام کرنے کے لیے یا کسی طرح سے جو ہے وہ اس طرح کی کارروائیاں ہو رہی ہیں؟ دیکھیں، جو دہشت گرد ہیں ان کا ہدف ریاست ہے اور ملک کے عوام ہے، نگران حکومت نہیں ہے. جی. نگران حکومت کی ذمہ داری تو ایک تسلسل کو برقرار رکھنا ہے، لیکن میں اس کو اس طرح سے گھما پھرا کے کہوں کہ جی یہ نگران حکومت اس کا ہدف ہے تو ہرگز نہیں ہے. دہشت گردوں کا ہدف پاکستان کے عوام، پاکستان کی ریاست اور اس کا نظام ہے. سولنگی صاحب، اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے. ابھی آپ چائنا سے واپس آئے ہیں، دورہ کر کے آئے ہیں، اور ایک بڑا کامیاب اور بڑا مصروف قسم کا وقت آپ نے وہاں پہ گزارا ہے. کچھ چائنا کے حوالے سے بتائیے گا کہ وہاں پر کیا اہم آپ کی ملاقاتیں ہوئیں، کیا کامیاب دورہ تھا یہ؟ دیکھیں، چین میں جو شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا ایک ٹیلی ویژن فیسٹیول تھا، جی، اور جو ایس سی او کے جو ممبر ارکان ہیں ان کے نمائندے وہاں پر آئے ہوئے تھے. تو زیادہ تر بات اسی پر ہوئی کہ خطے کے اندر جو کمیونیکیشن کا جو نظام ہے اس کو بہتر کیا جائے اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا جائے، اور اس حوالے سے کئی ٹھوس تجاویز جو ہے وہ سامنے آئی ہیں اور مستقبل قریب میں ہم ان پر عمل کریں گے.
बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा सोलंकी साहब, निगरान वज़ीर इत्तलात व नशरियात हमारे साथ मौजूद थे। अभी यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर में एक बार फिर होने वाले इजाफे के हवाले से कुछ मज़ीद अपने मेहमानों से भी बात करेंगे। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, और हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं एहसान गनी साहब, जो कि साबिक नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं नेक्टा के। और जब हम बात कर रहे थे अभी ब्रेक से पहले मुर्तज़ा सोलंकी, जो कि निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, उन्होंने भी नेशनल एक्शन प्लान का हवाला दिया। तो वो जो नेशनल एक्शन प्लान की तैयारी है और किस तरह से उस वक्त जो है इसकी ज़रूरत पेश आई थी, और इस पर अमल दरामद के क्या तमाम जो हवाले हैं, इसके हवाले से हम बात करेंगे। वेलकम टू आवर शो एहसान गनी साहब। फरमाइएगा कि किस तरह से आप देखते हैं, एकदम से हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी की लहर में दोबारा जो है वो इजाफा हो रहा है। पूरा अगस्त देख लें, परसेंटेज अगर हम देखें तो अच्छा खासा इजाफा दिखाई दे रहा है। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। और ये ऐसा है कि ये हम तो प्रीएम्प्ट कर रहे थे, हुकूमत नहीं कर रही थी या ध्यान नहीं था उनका, लेकिन हम तो कुछ 4 साल से ये चीख रहे थे कि ये फिर आ रहा है। और फिर अगस्त 21 के बाद तो यकीनी था कि ये होगा। तो उसमें कोई ऐसी अचंभे वाली बात नहीं रही थी लास्ट फ्यू इयर्स। और अगर आप एक और देख लें तो इस वक्त मेरी नज़र में जो आदाद शुमार हैं वो तकरीबन इस तरह से हैं कि जिस तरह से हम 2005-06 में थे। ठीक है, ठीक है। और 6 और 7 हमारे लिए बहुत बड़े टर्निंग पॉइंट्स थे, जिसमें पहले बाजवड़ का हमला हुआ मदरसे के ऊपर, जिसमें 82 बच्चे शहीद हुए थे। बिल्कुल। और उसके बाद फिर लाल मस्जिद का सीज हुआ, जिसमें 150 प्लस फिगर थी। ये 2 जो थे ना, ये उस वक्त टर्निंग पॉइंट्स थे। और बहुत ज़्यादा ख़ासकर इन 2 वाक़यात के बाद सेंटिमेंट्स लोगों के शिफ्ट हो गए टूवर्ड्स द मिलिटेंट साइड। और जो 2007 है उसमें तकरीबन 50 के करीब सुसाइड अटैक्स हुए थे। ठीक है। अब हम उस लेवल पे हैं। अगर हमने अभी भी इसका तदारुक नहीं किया तो बहुत ख़तरा है कि जितने साल हमें 2014 और 15 तक पहुंचने में लगे थे, वो शायद हमें इस दफ़ा अगर हमने तवज्जो नहीं दी तो उससे कम टाइम में लग जाएंगे। वजूहात क्या हैं, क्यों अचानक से जो है वो दोबारा से एक दफ़ा ये लहर उठ रही है? एक तो इलेक्शंस का जो है वो हमारे सामने एक बुनियादी नुक्ता उठाया जा रहा है कि क्योंकि इलेक्शन करीब आते हैं तो उससे पहले इस तरह के जो है वो कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। लेकिन बहैसियत मजमूई जो बैरूनी हाथ है उसके मुलव्विस होने के बारे में भी बहुत खुलकर जो है वो बात की जाने लगी है। अब मैं कल भी कहीं मैंने ये बात की थी। मैंने कहा आप छोड़ें गैर मुल्कियों को, आप जब एक उंगली उनकी तरफ करते हैं तो 3 उंगलियां आपकी तरफ होती हैं। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम अपने फेलियर्स दूसरों पे थोपते हैं और अपनी जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो हम चाहते हैं कि और उठाएं। हम चाहते हैं, हम कहते हैं कि ये सारा अमेरिका कर रहा है और भारत कर रहा है और अफ़गानिस्तान से हो रहा है, और उन्हीं के पास हम जाते हैं मदद लेने के, खुदा के लिए हमारी जान छुड़ाएं। ये नहीं होगा इस तरह से, ये हमने खुद करना है। अब हमारी जो पॉलिसीज़ रही हैं मोस्टली वो रही हैं रिएक्टिव। बहुत कम आपकी ऐसी पॉलिसीज़ रही हैं जो प्रोएक्टिव पॉलिसीज़ थी, और उन पॉलिसीज़ पे भी आपने अमल नहीं किया। जो आपने नेशनल एक्शन प्लान की बात की, नेशनल एक्शन प्लान भी एक रिएक्टिव था, लेकिन डिस्पाइट वो जो इतने कम टाइम में बना था उसने बहुत अच्छा उसका रिजल्ट अच्छा आया, और वो जो सारे ऑपरेशंस उसके नतीजे में शुरू हुए, उन्होंने दहशतगर्दों को पीछे धकेला बहुत ज़्यादा। आप नोट करें फ्रॉम 15 to 18 जी बहुत फर्क पड़ा था। उसके बाद एकदम से वो चेंज हो गया,
اور پھر ہم نے توجہ ہٹا لی. ہم نے یہ کہا مشن اکمپلشڈ, کمر توڑ دی گئی وغیرہ وغیرہ. وہ کمر نہیں ٹوٹی, وہ ابھی بھی ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ یا جڑ گئی ہے یا جوڑ رہے ہیں. ہمارا ریئیکشن کیا ہوتا ہے جب کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے؟ ہمارا جس طرح یہ آپ مستونگ والے میں دیکھ لیں, ایک صاحب آئے انہوں نے مذمت کی, ایک صاحب آئے انہوں نے تعزیت کی, ایک صاحب نے کہیں بیٹھ کے دعا کی, ایک نے تو نشاندہی بھی کر دی اس دفعہ, اور حاتم طائی کی قبر پہ لات مار کے وہ ایک پیکج, کمپنسیشن پیکج. آپ سوچیں ایک گھر میں ایک شہید ہوا ہے کوئی, اور ان کا کوئی اور راستہ نہیں, اور آپ نے ان کو 15 لاکھ روپے دیے ہیں. یہ تو ان کے ایک ایک دن کے کھانے پینے کا, بسکٹوں کا خرچہ ہے جو یہ دے رہے ہیں. یہ اس طرح سے نہیں ہوگا. یہ کمپنسیشن والی بات کے اوپر میں واپس آؤں گی آپ کے پاس. ہمیں جوائن کیا ہے ابھی ٹیلی فون کال کے ذریعے جان اچکزئی صاحب نے, جو کہ نگران وزیر اطلاعات ہیں بلوچستان کے, اور یقیناً جو مستونگ میں اس وقت ایک دہشت گردی کی بہت بڑی کارروائی ہوئی ہے, بہت بڑا جو جانی نقصان ہے وہ بھی دیکھنے میں آیا ہے. 60 افراد اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں اور 130 سے زائد افراد جو ہیں وہ زخمی ہیں. تو جان اچکزئی صاحب, آپ کو اپنے شو میں خوش آمدید بھی کہوں گی. یہ کہیے گا کہ اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے, اور مجموعی طور پر آپ کیا دیکھتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہے اس کی وجہ کیا تھی, کس طرح سے, کہاں سے لیپس تھا یہ؟ دیکھیے, پہلی بات یہ کہ دہشت گردی کے حوالے سے جو واقعات ہو رہے ہیں ان کے تھانے بانے ملک سے باہر ہیں, یہ فیکٹ ہے. چاہے وہ مستونگ کا واقعہ ہو, چاہے وہ چترال کا کچھ دنوں پہلے ہوا ہو, چاہے آج میاوالی میں ہوا ہے, چاہے 2 دن پہلے ہنگو میں ہوا ہے, یہ ایک فیکٹ ہے. دوسری بات یہ کہ یہ دھماکے کوئی ایران میں, ازبکستان میں, تاجکستان میں کیوں نہیں ہو رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ سسٹمیٹکلی اس کے پیچھے ایک ذہن ہے جو کام کر رہا ہے. تیسری اہم بات یہ کہ ہماری خود ابھی تک جو پالیسی ان سینس کہ ہم نے ان دہشت گردوں کو سمٹم کے طور پہ اگر ہم ڈائریکٹلی ان کو ڈیل کریں, ان کے جو سینکچریز ہیں, جو ماسٹر مائنڈز ہیں, جو نیٹ ورکس ہیں, ان کے پیچھے اگر ہم نہیں جائیں گے تو ہم ان کو اپنے شہروں میں لڑیں گے, ان کے ساتھ اپنے گاؤں میں لڑیں گے, اپنے گھروں کے سامنے لڑیں گے. تو وی ہیو ٹو ٹیک دس وار ٹو دی اینیمی. ہم نے اپنے شہروں میں ان کا مقابلہ نہیں کرنا ہے, ہم نے ادھر کرنا ہے جہاں سے یہ نکلتے ہیں. تو یہ ایک اسٹریٹجک شفٹ ہے جو مستونگ کے بعد جو ہے وہ ایز اے ریاست, ایز اے ملک ہم نے اڈاپٹ کیا. جان اچکزئی صاحب, ہم ابھی یہ بات کر رہے تھے پہلے کہ ہم ہمیشہ ریاکشن کرتے ہیں, ہم پرو ایکٹیو اپروچ جو ہے وہ نہیں رکھتے ہیں. ربیع الاول کا مہینہ ہے, آپ کو بھی, ہمیں بھی, ہم سب کو یہ اندازہ ہے کہ سیکیورٹی کتنی سخت ہونی چاہیے تھی وہاں پہ. اور مستونگ جس علاقے کی ہم بات کریں, اگر ہم اس کی ہسٹری کی بات کریں تو یہاں یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے, وہاں پر ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں. حافظ حمداللہ صاحب کے قافلے کے اوپر جو ہے وہ کچھ دن پہلے اس کے اوپر حملہ ہوا ہے, 5 افراد زخمی ہوئے ہیں. جبکہ اگر اس کے علاوہ میں آپ کو ماضی کی ایک بات بتاؤں تو 2018 میں مستونگ میں الیکشن سے ذرا پہلے جو ہے وہ نوابزادہ سراج رئیسانی سمیت 125 افراد جاں بحق ہوئے تھے. ایک ایسا بڑا حملہ ہوا تھا. تو مستونگ کی جو ہسٹری ہے وہ بڑی سینسٹیو ہے, تو وہاں پر جو ہے وہ کیوں نہیں خیال کیا گیا بلوچستان حکومت کی جانب سے کہ سیکیورٹی جو ہے وہ سخت ہو؟ پہلی بات یہ کہ آپ جتنا بھی سیکیورٹی اپنے شہروں میں, اپنے گاؤں میں سخت کریں گے, جب تک آپ جو پراکسی ایلیمنٹ ہے اس کو سمجھ نہیں پائیں گے, یہ واقعات بدقسمتی سے ریپیٹ ہوں گے. آپ کو معلوم ہے جو بارڈر ہے ہم نے اس کو ہارڈن نہیں کیا ہے. فیکٹ یہ کہ ہوا ہے, لیکن ابھی بھی لوگ بغیر پاسپورٹ کے جا رہے ہیں, آ رہے ہیں. یہ بھی فیکٹ ہے کہ اس وقت ایلینز پاکستان میں تقریباً 13 لاکھ ہیں جو کرنسی اسمگلنگ سے لے کے ٹیررزم فائنانسنگ میں انوالو ہیں. ابھی تک ریاست نے فیصلہ نہیں کیا, لیکن پہلی دفعہ اس حوالے سے ریاست پالیسی بنا رہی ہے کہ ان لوگوں کو ہم باہر بھیجیں. جو سپلائی نیٹ ورک ہے وہ سب سینکچری سے ان کے ماسٹر مائنڈ اور فائنانسیئر جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. 15,000 حوالہ صرف
बलूचिस्तान में हैं जो इस नाजायज कारोबार में हैं और जो टेरर फाइनेंसिंग कर रहे हैं, जो एथनिक को रिलीजियस बेस्ड टेररिज्म को उधर उसकी मुनज़्ज़म फंडिंग है जिस पे रियासत ने अभी हाथ डाला है। तो फिनोमिनन से हम ना लड़े, हम उन रूट कॉजेज के पीछे जाएं जिसकी वजह से फिनोमिनन है। लिहाजा ये सिम्टोमेटिक है एक बहुत बड़ी मैलिस की, वो ये कि हम सॉफ्ट स्टेट बन गए थे, हमारी पॉलिसी अपीज़मेंट की थी, हमारी पॉलिसी जो है वो पीस मील की थी। तो अब जो है द गेम हैज़ टू चेंज। आपने कहा कि दहशतगर्दों को जो है वो उनके ठिकानों में जाके हमें जो है वो मारना पड़ेगा और अब दहशतगर्दी का हमें सामना करना पड़ेगा। इस पे मैं कमेंट लेना चाहूँगी। एहसान गनी साहब हमारे साथ इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। एहसान गनी साहब, ये जो हम बात कर रहे हैं और अब गुज़श्ता रोज़ अभी जान अचकज़ई साहब ने भी ये बात की, गुज़श्ता रोज़ निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ने भी ये बात कही और उन्होंने कहा कि हम TTP और अफ़गान तालिबान का पीछा करेंगे और दहशतगर्दी में रॉ के मुलव्विस होने की उन्होंने निशानदेही भी की है। तो ये बताइए कि हम किस तरह से पीछा करेंगे और किस तरह से इस सारे मामले को टैकल कर सकते हैं? मुझे हैरत हो रही है कि लाइक व्हाट एक आपने एक फोरे किया था जी, इनकन्क्लूसिव, हाफ बेक, और पीछा करने के 2-3 तरीके होंगे। ऑब्वियसली जो इस वक्त हैं उनको हमसे बहुत ज़्यादा पता होता है, उनके पास इंफॉर्मेशन बहुत अच्छी होती है और सोचने के भी उनका तरीक़ा मुख्तलिफ होता है। अगर ये मतलब ये है कि हम अटैक करेंगे अफ़गानिस्तान के अंदर, तो वो उसके मुख्तलिफ़ किस्म के रिपरकशंस हो सकते हैं। अगर स्टेट फैसला कर ले कि हमने करना है जी, तो फिर तो कोई नहीं रोक सकता, फिर तो कर भी सकते हैं, किए भी हैं। लेकिन इसका बड़ा सोच समझ के करना पड़ेगा। ये लेकिन ऐसे देखिए हवा सलाहियतों में तो कोई कमी नहीं है, हमारे पास मजबूत किस्म की पाक फ़ौज मौजूद है। लेकिन मसला ये है कि कोई और इसका हल जो है वो किस तरह से मुमकिन है, क्योंकि अफ़गानिस्तान एक दिन ये बयान देता है कि हम जो है वो ख़ित्ते में अमन चाहते हैं और हम ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान की सरज़मीन के ऊपर जो है वो अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से हमले हों, और वो इसके ऊपर बयानात देते हैं, इसके ऊपर फतवे देते हैं और दूसरे ही रोज़ एक हमला हो जाता है। तो ये तो हिस्ट्री है उनकी, तो हम ना उनके ऊपर एतबार कर सकते हैं, ना उनकी किसी कही हुई बात को जो यकीन कर सकते हैं। तो जिनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते, बात नहीं हो सकती, उनके साथ क्या हल होगा फिर? नहीं, मुज़ाकरात क्यों नहीं हो सकते? माजी में हुए लेकिन नाकाम हुए। कौन से मुज़ाकरात? किन से मुज़ाकरात की बात कर रही हैं आप? हम तो अफगान तालिबान की बात कर रहे हैं, TTP की बात कर रहे हैं, दहशतगर्द नासिर की बात कर रहे हैं ना इस वक्त। उनसे तो तालिबान से मुज़ाकरात की कोई है नहीं। मेरी बात सुने, आप दो मुख्तलिफ चीज़ों की बात कर रहे जी। हैं। आप एक जगह TTP से मुज़ाकरात की बात कर रही हैं, एक जगह आप जो इंटरिम अफगान हुकूमत है। नहीं, हुकूमत से तो हम बात कर सकते हैं, लेकिन हम इस वक्त बात कर रहे हैं कि क्या उनके साथ बात हो सकती है जो ये सारे हमले करने के जिम्मेदार हैं, उनके साथ कैसे बात हो सकती है? उनसे किसने कहा है आपको? देखें, उनसे भी बात हो सकती है लेकिन इस वक्त नहीं, क्योंकि इस वक्त आप पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में नहीं है। जो दहशतगर्द तंजीमें होती हैं या ये जो अमल होते हैं, इनके 2-3 सॉल्यूशंस होते हैं। एक सॉल्यूशन ये है कि आप मुकम्मल तौर पे उनको वाइप आउट कर दें, जिस तरह श्रीलंका में हुआ। एक ये है कि वो आप पे गालिब आ जाएं, और तीसरा, और जो अक्सर करते हैं, वो है नेगोशिएटेड सेटलमेंट। वो सिर्फ तब हो सकता है जब आपका हाथ ऊपर हो और उनका हाथ नीचे हो, जो कि आपका 2018, 19, 20, 21 तक आपका हाथ ऊपर था। आपने उनसे मुज़ाकरात नहीं किए जब वो ऑन द रन थे, और फिर जब पलटा आया अगस्त 2021 में, तो आपने फिर मुज़ाकरात, वो गलत टाइम था मुज़ाकरात का। हम अपनी गुफ्तगू को मज़ीद जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और मेरा अगला सवाल जो है वो अचकज़ई साहब के लिए है। अचकज़ई साहब, अभी आपने गुफ्तगू सुनी एहसान गनी साहब की। ज़ाहिर है वो नेशनल एक्शन प्लान और नेक्टा पे उनकी काफ़ी गहरी नज़र रही है और आप भी सारे मामले को जो है वो देखते रहे हैं। इस वक्त भी आपके सामने ये सारी सूरत हाल मौजूद है।
کس طرح سے جو ہے وہ اس سارے معاملے کو ہینڈل کیا جا سکتا ہے؟ ہم افغانستان کے ساتھ، افغان حکومت کے ساتھ کیا مذاکرات میں جا سکتے ہیں؟ کیونکہ جو دہشت گرد عناصر ہیں ان کے ساتھ تو بات کرنے سے کوئی فائدہ ماضی میں تو نہیں ہوا، مستقبل میں کیا ہوگا؟ دیکھیے پہلی بات یہ مذاکرات یہ میٹھی باتیں ساری ایک کمزور ریاست کی، یہ ایک بنانا اسٹیٹ کی باتیں ہیں۔ ہم نے اس میں ماضی میں ٹائم ضائع کیا ہے، مختلف اداروں نے ٹائم ضائع کیا ہے، ڈسائزو ایکشن نہیں ہوا، کبھی بھی ہم پیونیٹیو ڈیٹرنس کی طرف نہیں گئے۔ پاکستان کو ایک کمزور ریاست سمجھا گیا۔ پاکستان نے یہاں پہ اپنے شہروں میں اپنے ہی جنازے ہم نے اپنے پاکستانیوں کے اٹھائے اور ہر روز اپنے جوانوں کی لاشیں ہم اٹھا رہے ہیں۔ یہ سسٹینیبل نہیں ہے، یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ رہی یہ بات کہ ریاست کبھی بھی دہشت گرد مٹھی بھر دہشت گردوں کے ہاتھوں یرغمال نہیں ہو سکتی، نہ وہ میچ کر سکتے ہیں ریاست کی طاقت کی۔ اور پاکستان جیسا ریاست جس میں یعنی جو ریسورسز کی کوئی کمی نہیں ہے، ہم نے صرف یہ ریزالو ماسٹر کرنا ہے کہ ہم کدھر جانا چاہتے ہیں۔ ہم اسی پیس میل میں اپنے ہی لوگوں کے درمیان ہم ان کو سزا کے طور پہ ان کی لاشیں اٹھائیں گے یا وی ول گو فار پیونیٹیو ڈیٹرنس۔ لہٰذا اب یہ باتیں مطلب میں سمجھتا ہوں کہ اچکزئی صاحب یہ باتیں نہیں ہونی چاہیے، کون سی باتیں ہونی چاہیے اور حل کیا تجویز کر رہے ہیں آپ اس کا فوری طور پہ؟ کیونکہ ظاہر ہے اس وقت تو 60 لوگوں کی لاشیں آپ وہاں پہ دفنا رہے ہیں، ہم یہاں پہ دکھی بیٹھے ہوئے ہیں، پورے پاکستان کی قوم دکھی بیٹھی ہے، تو حل کیا ہے فوری طور پہ اس کا؟ حل اس کا ویری سمپل ہے۔ جو 16 سال کا خودکش بامر ہے وہ ایک آپریٹو ہے، اس کے پیچھے مائنڈ سیٹ ہے، نیٹ ورک ہے، سینکچری ہے، اس کے پیچھے اسٹریٹجک تھنکنگ ہے جو پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کر رہا ہے، اور یہ کسی اور ملک میں ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا۔ تو جدھر سے اس کے تانے بانے ہم سب کو پتہ ہے، انٹیل ہے اس پہ، میں اس کے آپریشنل پریپیئرڈنس اور رسپانسز اور اسٹریٹجک اس پہ نہیں جانا چاہتا، لیکن ہم سب کو پتہ ہے کہ کدھر سے ہو رہے ہیں۔ اس کے حوالے سے ماضی میں ہم کنفیوژن کا شکار رہے ہیں، ہم نے جو ہے وہ اب انٹیل کو شہر میں داخل ہو کے ہم نے ان کو لڑا ہے، جس کی وجہ سے ہم ایک سٹنگ ڈک کے طور پہ ہم نے ایک ری ایکشن کیا ہے۔ اب پرو ایکشن کا وقت ہے، اور پرو ایکشن کا مطلب ہے کہ جدھر سے ہمیں انٹیل ملے ہم ان کے پیچھے جائیں اور ان کی جو سینکچریز ہیں اس کو ہم اٹیک کریں۔ یہ ترکی نے کیا ہے۔ آپ یہ سجیسٹ کریں کہ کوئی ایک نیا آپریشن جو ہے وہ ہونا چاہیے، لانچ ہونا چاہیے پراپرلی؟ دیکھیے آپریشن ہمیں ہر انچ پہ انٹیلیجنس بیس آپریشنز ہمیں کرنے ہیں، چاہے وہ آپ اس کو بڑا کہیں یا اسمال کہیں، یہ ٹیکٹیکل لیول ڈیسیجنز ہیں۔ جب آپ کے پاس ٹارگیٹ ہے، آپ کے پاس انٹیل ہے، تو آپ نے آپریشن کرنا ہے، نو کوشچن اباؤٹ اٹ، یو ہیو ٹو ڈو اٹ، کہ آپ نے ود ان کرنا ہے، آپ نے آؤٹ سائڈ کرنا ہے۔ یہ اس وقت یہ ریزالو اور اس اسٹریٹجک کلیئرٹی کی ضرورت ہے۔ میں اس سے پہلے کہ غنی صاحب کی طرف جاؤں، مجھے صرف یہ بتائیے گا مختصراً کہ اس واقعے کے حوالے سے مستونگ میں جو ابھی واقعہ ہوا اس کے حوالے سے تو یہ کہا گیا ہے حکومت کی جانب سے کہ کوئی انٹیلیجنس انفارمیشن موجود ہی نہیں تھی، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہیں پہ انٹیلیجنس کا فیلئر بھی ہے؟ دیکھیے میں اس وقت اپنے سیکیورٹی اداروں کے مورال کے حوالے سے بڑا سینسیٹیو کمنٹ کرنا نہیں چاہتا۔ ہمارے لوگ شہید ہو رہے ہیں، پولیس جوان پاک آرمی کے، انہوں نے جو قربانیاں دی ہیں وہ ہمارے لیے مثال ہیں، اس وقت لڑ رہے ہیں۔ وہ میں اس پہ نہیں جانا چاہتا کہ کون سی لوپ ہولز ہیں یا کیا پروٹوکول سیکیورٹی کے ہم نے ریوزٹ کرنے ہیں، لیکن اسپیسیفک بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے اوورال اسٹریٹجی کو چینج کرنا ہے۔ ہم نے اپنے شہروں میں ٹیررزم کو نہیں لڑنا، ہم نے ان کے پیچھے جانا ہے جہاں سے لانچ ہوتے ہیں۔ جی بالکل غنی صاحب، آپ نے سنا، ہمیں پیچھے جانا پڑے گا، اور یہ میرا خیال ہے یہ وہ حل ہے جو سبھی اس وقت سجیسٹ کر رہے ہیں۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ابھی منگل کو ایپکس کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا گیا ہے اور اس میں یقیناً اہم اور بڑے فیصلے ہوں گے، اور پہلے بھی جو آپریشنز کے حوالے سے فیصلے ہوئے انہی ایپکس کمیٹیز کے ذریعے ہوئے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں کسی نئے آپریشن ضرب عضب کی، کسی نئے بڑے آپریشن کی ضرورت ہے ان دہشت گردوں کا کلا کما کرنے کے لیے؟ نہیں، وہ تو اچکزئی صاحب نے بہت اس کو کلیئرٹی کے ساتھ وہ سارا بیان کر دیا ہے کہ اب ایک شفٹ آ گیا ہے اور اب ریزالو ہے، اور ان کے تانے بانے باہر ہیں، اور تو اس سے بہتر اس ملک باہر کی بات کریں، جو وزیر اعلیٰ بلوچستان ہے انہوں نے کلیئرلی کہا ہے کہ یہ را سے جو ہے یہ سارے معاملات انیشیٹو را پہ ذمہ داری ڈالی ہے۔ نہیں، وہ میرے پاس تو نہیں ہے، ان کے پاس انفارمیشن یقیناً ہوگی، ان کو بتایا ہوگا کہ اس طرح سے مل رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں ہمارے قوم کے لیے اس سے بڑی تو کوئی بات ہو نہیں سکتی جو اچکزئی صاحب نے فرمایا ہے۔
اور ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ ہے ہی نہیں. اور بالکل ہمیں جو وہ کہہ رہے ہیں آئی ہوپ کہ وہ پالیسی بن گئی ہے یا بن رہی ہے. وہ میں تھوڑا کلیئر نہیں سن سکا کہ کیا ہم نے پالیسی بنا لی ہے, فیصلہ کر لیا ہے, یا ہم ابھی ایپیکس کمیٹی میں یہ معاملات جائیں گے تو وہاں پر یقینی طور پر اسٹریٹجک فیصلے ہوں گے. تو اس میں کلیئر کٹ پالیسیز کیونکہ آپ سے پہلے سولنگی صاحب سے جب ہماری بات ہوئی تو انہوں نے بھی یہی وضاحت کی کہ جو ایپیکس کمیٹی ہے اس کے اندر یہ تمام فیصلے ہوں گے کہ کس طرح سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا ہے, کیا اسٹریٹجی ہوگی, کوئی آپریشن ہوگا نہیں ہوگا, تو یہ سارے معاملات ایپیکس کمیٹی میں ہوں گے. مجھے یہ بتائیے کہ نیشنل ایکشن پلان کی بہت بات ہو رہی ہے, نیشنل ایکشن پلان بنا, نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد شروع ہوا, اس کے ثمرات بھی ہم نے دیکھنے لگے. ہر مہینے اجلاس ہونا تھا, وہ اجلاس بھی نہیں ہم کر پائے. پھر اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ کہیں تھوڑے سے پیچھے جانا شروع ہو جاتے ہیں, ہم بھی سست ہو جاتے ہیں, ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے اب معاملات ٹھیک ہیں, لیکن اس کے بعد ایک نئی لہر آتی ہے. تو یہ بتائیے کہ فالٹ لائنز کو ہمیں کیٹر کرنے کے لیے کیا ضروری ہے کہ نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس کو ریوائیو کیا جائے, اس کو امپروو کیا جائے؟ ایپیکس کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا تھا پشاور میں, جب پشاور میں پولیس لائنز میں اٹیک ہوا تھا. اس کے بعد ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا کہ اس میں کیا فیصلے ہوئے اور ان فیصلوں پر کس حد تک عمل ہوا. اور پھر یہ بھی تھا کہ اس کے بعد ایک اے پی سی کی میٹنگ ہوگی, وہ بھی پھر نہیں ہوئی. پھر پشاور میں ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی اور لاہور میں ہوئی, اور اب شاید کوئٹہ میں آپ کہہ رہی ہیں کہ ہے میٹنگ ایپیکس کمیٹی کی. اچھا صحیح صاحب, یہ جو ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہو رہی ہے یہ کیا اسلام آباد میں ہو رہی ہے یا کوئٹہ میں ہو رہی ہے؟ دو قسم کے میٹنگز ہونے جا رہے ہیں. 3 اکتوبر کو اسلام آباد میں ہوگی جو فیڈرل لیول پہ, اور تمام پروونشل لیڈرشپ اس کو ہوگی, عسکری قیادت ہوگی جو اہم فیصلے کرے گی. پھر ایک اور صوبائی ایپیکس کمیٹی کی ہوگی بلوچستان میں جو آئندہ 10 تاریخ کو ہوگی, جو پالیسی بنے گی ان کے ایکسیکیوشن کے حوالے سے. پھر آرمی چیف بھی, عسکری قیادت بھی اس میں موجود ہوں گے. تو یہ 2 کروشل ڈیٹس ہیں جس کو وی ہیو ٹو واچ اٹ. ٹھیک ہے جی, پلیز مختصراً کیجیے گا. اب جو ہے جو پچھلا بنا تھا وہ اوریجنلی اے پی ایس اٹیک کے بعد بنا تھا, اور اس میں جو فالٹس تھے, جو اس میں غلطیاں تھیں نیشنل ایکشن پلان میں, وہ ہمارے سامنے آ چکی ہیں. اب تک اتنا عرصہ اس کو ہو گیا ہے. تو میں نے تو لاسٹ ویک ایک نیکٹا کا ایک اجلاس تھا جس میں مجھے بھی مدعو کیا گیا تھا, اور وہاں میں نے یہ کہا تھا کہ وہ جو پچھلا نیشنل ایکشن پلان تھا وہ تقریباً 8-10 گھنٹوں میں بنا تھا, اوریجنل جو 20 پوائنٹس تھے. اب ہمارے پاس ٹائم ہے اور ہمیں وہ بیٹھ کے پروونشل حکومتوں کے ساتھ, فیڈرل حکومتوں کے ساتھ, تھنک ٹینکس کے ساتھ, اکیڈیمیا کے ساتھ بیٹھ کے ایک بنانا چاہیے. اور اس میں جو سب سے بڑا فالٹ تھا اس کا امپلیمنٹیشن میکانزم جو تھا وہ بہت فالٹی تھا, بلکہ وہ تھا ہی نہیں تقریباً. تو اس پہ ہمیں امپلیمنٹیشن کی طرف زیادہ توجہ دینا چاہیے, اور جو اس وقت جو پریزنٹ تھریٹس اور ایمرجنگ تھریٹس ہیں ان کے لیے ہمیں یہ پلان ضرور بنانا چاہیے. ٹھیک ہے جانا سکتے صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے نیشنل ایکشن پلان میں جو ہے وہ یقینی طور پر اس وقت کے حوالے سے بہت وہ اچھا پلان تھا, اس پر عمل درآمد بھی شروع ہوا, مکمل نہیں ہو سکا, لیکن اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کچھ امپروومنٹ اس میں ہو سکتی ہے نیشنل ایکشن پلان میں موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے؟ دیکھیے, آرمی چیف کا ویژن بہت کلیئر ہے اور اس گورنمنٹ کا ریزالو بہت جو ہے واضح ہے. جو نہیں ہو سکا وہ اب کرنے جا رہے ہیں. ایلینز پچھلے 40 سال سے اس ملک میں 13 لاکھ کے قریب ہیں, ان کو گھر بھیجنا پڑے گا. جو ہم پراکسیز ہیں ان کے پیچھے, ان کے اسپانسرز کے پیچھے نہیں گئے, ابھی جانا پڑے گا. جو اسمگلنگ بیسیکلی ہر شکل میں ہے جو فیڈ کر رہی ہے ایتھنک ریلیجس آل دیز پراکسیز ان کی جنگ کو, اس پہ ہم ابھی جو ہے یہ ہو رہا ہے کہ ایک پوری کارروائی ہوگی جو ماضی میں کبھی نہیں ہوا. یہ ایسے 3-4 چیزیں ہیں جو جڑ ہیں اس پورے فینومینن کی, فیڈ کر رہے ہیں, کر رہے ہیں ٹیررزم کو. تو یہ ایسے میجر ڈیسیجنز ہوں گے جو پاکستان کی آنے والی فیوچر پہ ان کا ڈراسٹک اثر ہوگا. فیوچر پہ اثر کی بات کی آپ نے, لیکن اثرات تو ہم ابھی سے دیکھ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے گزشتہ روز جو ہے وہ بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ جو کے پی کے اور بلوچستان ہے وہاں پر موجودہ امن و امان کی صورتحال کی وجہ سے جو الیکشن کیمپین ہے وہ متاثر ہو رہی ہے اور تقریباً ناممکن ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کیمپین ہو سکے گی, الیکشن وقت پہ ہو سکیں گے اس ساری صورتحال کی موجودگی میں؟ دیکھیے, ہم تو پابند ہیں الیکشن کمیشن کے حکم کے. وی آر اے گورنمنٹ باؤنڈ بائی دا کانسٹیٹیوشن.
ACP एक बॉडी है जिसने इलेक्शन कराने हैं, उन्होंने हमें डेट देना है और हमने इसको इम्प्लीमेंट करना है। उसकी इम्प्लीमेंटेशन परफेक्ट हो सकती है, इम्परफेक्ट हो सकती है, उसमें इश्यूज हो सकते हैं, उसमें बलूचिस्तान में सर्दी हो सकती है, कहीं अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वाक़यात भी हो सकते हैं, लेकिन इस मुल्क ने आगे जाना है। समहाउ इलेक्शन होने हैं, चाहे 1 महीने बाद हो, चाहे 2 महीने बाद हो, इसको इंडेफिनेटली कोई पोस्टपोन नहीं कर सकता। ठीक है, इलेक्शन यानी वक्त पे होंगे, आपका ये कहना है, और हम भी उम्मीद करते हैं कि सारे सूरत हाल बेहतर हो और इलेक्शन वक्त पे हो। एहसान गनी साहब, फाइनल वर्ड्स, आपको लगता है कि ये जो सूरत हाल है ये इलेक्शन प्रोसेस को मुतासिर कर सकती है? इलेक्शन के अमनो अमान की ख़राब सूरत हाल, इसके 2 पहलू हैं, एक नहीं है। इसके 2 पहलू इस तरह से हैं कि एक है टैक्टिकल और एक है स्ट्रेटेजिक। टैक्टिकल ये है कि क्या इलेक्शंस हो सकते हैं या नहीं हो सकते, तो बिल्कुल हो सकते हैं। इसलिए कि अगर आप 2008 का इलेक्शन देखें, अगर आप 2013 का इलेक्शन देखें और अगर आप 2018 का इलेक्शन देखें, तो इससे बुरे हालात थे। खुदा ना करे कि ये उस नहज पर ये हालात पहुँचे। आपको याद होगा पेशावर में अटैक्स हो रहे थे, बलूचिस्तान में आपने अटैक्स का जिक्र किया, हो रहे थे 8 में भी। अब ये है कि in the last 10-15 years there's a new phenomena, और वो ये है कि इलेक्टोरल प्रोसेस में जो प्रोस्क्राइब्ड मिलिटेंट और एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस की एंट्री हुई है, वो उसका कितना इम्पैक्ट हो सकता है इलेक्शंस के ऊपर। और वो मैं इस तरह से बात कर रहा हूँ कि फ़र्ज़ करें बाशोवड़ में इलेक्शन कैंपेन के दौरान JUIF का जलसा है, वहाँ कितने लोग आएंगे जो पिछला उसका, या मस्तूंग में पिछले इलेक्शन में ये वाला कितने लोग ओपन कैंपेन और खुले दिल के साथ बग़ैर डर और खौफ के कितने लोग इलेक्शन में। हम तो पॉलिटिकल लेवल फील्ड की बात करते हैं, लेकिन हमें टेररिज्म के हवाले से भी एक लेवल फील्ड की बात। मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ ही जाता है। मैं जाना चकज़ई साहब आपकी, एहसान गनी साहब, आप दोनों की शुक्रगुजार हूँ। आखिर में क्योंकि वक्त बहुत महदूद है, तो बस सिर्फ इन सत्रों के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगी कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल कि जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। अल्लाह हाफ़िज़।